तुमसे इतना कहना चाहती हूँ, तुम रोज चीखो, चिल्लाओ, पीटो, मर जाओ, दफा हो जाओ, मगर अब आवाम इलेक्शन चाहती है और इलेक्शन हो के रहेगा, क्योंकि आवाम अब फैसले अगर आप लोग नहीं मानेंगे तो हम अदालतों के साथ खड़े, हम अपनी फौज के साथ खड़े। आपको कोई बहाना नहीं चलेगा, आप लोगों के पास बहुत बहाने इलेक्शन आगे रहने के। 8 अक्टूबर को कहाँ से सब चीजें आ जाएगी, कहाँ से पैसा आएगा, कहाँ से स्कीम दिया। आज अदालतों ने सारे इदारों को महकमों को बुला लिया कि क्यों नहीं आप लोग बताने का बताएं, क्यों आपके पास पैसा नहीं है, क्यों आप लोगों के पास फौज नहीं है, क्यों आप लोगों के पास सिक्योरिटी नहीं है। प्लीज मुजाहरा मत करें, मत पाकिस्तान को खाना जंगी की तरफ। आप लोग अगर इलेक्शन नहीं चाहते तो प्लीज माजरत कर लें, इलेक्शन हो गया रहेगा। आप लोगों के बगैर भी इलेक्शन हो सकता है, क्योंकि इस वक्त हमारे पाकिस्तान का जो हाल है, इस वक्त पाकिस्तान जिस तिराहे पे खड़ा है वो आपकी वजह से है। आज आप लोगों ने जो तजर्बे इस मुल्क के साथ किए हैं, बेड़ा गर्क करके रखते हैं, मुआशियत हर चीज तबाह बर्बाद होती है, और आप लोग अभी भी इलेक्शन से भाग रहे हैं। सिर्फ पीडीएम को है, वो सिर्फ ये है कि इमरान खान को नाअहल कर दें और हम लोग अपनी मन मर्जी के फैसले। अब ये नहीं चलेगा, अब ये नहीं होगा, क्योंकि अवाम आप लोगों से नहीं डरती। ताकत के जोर पर इक़्तिदार नहीं जीते जाते, अगर जीतना है तो अवाम में हो, अवाम का दिल जीतो, फिर हम तुम्हें बताएंगे कि कौन किसके साथ हम करेंगे। और आप लोग यहाँ से चले जाएं तो बेहतर है, क्योंकि अवाम आपके साथ नहीं है, नहीं, क्योंकि अवाम ने आपको जोर से बता दिया है कि हम लोग आप लोग चोर हैं जो जबरदस्ती मुसल्लत किए हैं। और इंशाअल्लाह ताला आपके जदोजहद ने जब पीटीआई के और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तरक्की करेगा और हकीकी आजादी की जंग अवाम जीत के बेशुमार। और यहाँ में सिर्फ एक चीज कहना चाहती हूँ, हम अदालतों के साथ खड़े, हम अपनी फौज के साथ खड़े, और इंशाअल्लाह ताला अगर फैसले बेहतरीन हुए तो ये पाकिस्तान तरक्की करेगा और अवाम का जो इस्तेमाल है बहाल होगा। और प्लीज खुदारा हक और सच के फैसलों के साथ हम हर वक्त खड़े हैं। अगर फैसले हमारे गेस्ट भी आए तो हम फिर भी अपनी अदालतों के साथ खड़े हैं। और मैं अपने चीफ जस्टिस साहब से कहना चाहती हूँ, हम आपको सल्यूट पेश करते हैं। ये हक और सच का फैसला जो आपने किया है, जितना प्रेशर था आप पर, जितनी साजिशें की गई, मगर फिर भी आप हक और सच के लिए खड़े रहे। इंशाअल्लाह ताला आपका नाम हमारी आने वाली नस्लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज जो यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है, इसके हवाले से आप क्या कहेंगी? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि आइन और कानून को नज़र में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है, अवाम उसके साथ खड़ी है। आप ये देखें कि ये फिर कह रहे हैं जी हम लोग इलेक्शन नहीं चाहते। ये पीडीएम ने जो एक तमाशा लगाया हुआ था ना, आज चीफ जस्टिस ने वो तमाशा ख़त्म कर दिया है, उसको इख्तिताम पर पहुंचा दिया है और फैसला दे दिया है कि इलेक्शन 14 मई को होंगे। आप ये देखें कि ये फिर भी कह रहे हैं जी हम इसको नहीं मानते। मेरी बात सुने, बात ये है कि कोई अदालतों ने ये तो फैसला नहीं कर दिया कि इमरान खान को वज़ीर आज़म बना दो, या ये दो जो हुकूमतें तहलील हुई हैं इन पे सिर्फ पीटीआई के लोग ही सिर्फ आए, और या वज़ीर आला इसको बना दो पीटीआई का। मेरी बात सुने, उन्होंने कहा इलेक्शन कराएं, उन्होंने कोई फैसला नहीं किया, तो क्यों ये भाग रहे हैं इलेक्शन से? मुझे बताएं, ये डरते हैं? आज अगर ये कह रहे हैं जी हम लोग इस हुक्म को नहीं मानते, तो इसका खमियाजा शहबाज शरीफ को भुगतना पड़ेगा, उसको अदालतों में पेश होना पड़ेगा। फिर क्या होगा? नाअहल हो जाएगा, जैसे यूसुफ रज़ा गिलानी नाअहल हुआ। तो इसका फायदा किसको होगा? किसी को नहीं होगा, इनको नुकसान होगा। तो मुझे बताएं, ये क्यों अदालतों के फैसले नहीं मान रहे, क्यों अदालतों पर हमले कर रहे हैं? ये इलेक्शन से डरते हैं, ये अवाम से डरते हैं, जो अवाम आज इमरान खान के साथ खड़ी है। तो ये इनका मकसद क्या है कि क्यों नहीं मान रहे? वजह बताई जाए ना। 90 डेज में इलेक्शन होने थे, आज 120-25 दिन के बाद ये इलेक्शन है।
تو پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں جی ہم نہیں مانتے. یہ صرف رائے فرار اختیار کر رہے ہیں کیونکہ ان کو پتہ چل چکا ہے کہ اب ہماری کوئی جگہ نہیں ہے. الیکشنز میں ہم لوگ کی ہار نظر آ رہی ہے, مریم کو ہار نظر آ رہی ہے. مریم نے جلسے کر کے دیکھ لیا ہے, لوگ اس ان کو مسترد کر چکے ہیں. آج پاکستان میں سیاسی بحران ہے, اس کی کسی کو فکر نہیں ہے. آج پاکستان میں غریب کے گھر روٹی نہیں پک رہی. آج پیٹرول کا حال دیکھ رہے, ڈالر کا حال دیکھ رہے. ان کو صرف فکر ہے اپنے اقتدار کی کرسی کی اور کچھ نہیں. تو میں صرف ان سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ کیوں بھاگ رہے ہیں, وجہ بتائی جائے ہمیں کہ بھاگ کیوں رہے, کیوں الیکشن میں نہیں آنا چاہتے. آج عوام کا مطالبہ ہے کہ الیکشن کرائیں, کیوں نہیں یہ الیکشن کرا رہے. مجھے آئین اور قانون کے مطابق انہوں نے فیصلہ کیا, جن لوگوں نے رجیم چینج کیا تھا تب ان کو فیصلہ آج ان کو وجہ کیوں منظور ہے. مل کر اپنی آواز ریاست سپریم کورٹ کا چیف جسٹس کی سربراہی میں جس طریقے سے سپریم کورٹ نے کھڑے ہو کے تمام دباؤ کو برداشت کیا ہے, تمام دھمکیوں کو برداشت کیا ہے. میں صرف ان سے اتنا کہنا چاہتی ہوں, تم روز چیخو چلاؤ پیٹو مر جاؤ دفاع ہو جاؤ, مگر اب عوام الیکشن چاہتی ہے اور الیکشن ہو کے رہے گا. کیونکہ عوام اب فیصلے اگر آپ لوگ نہیں مانیں گے تو ہم عدالتوں کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ کو کوئی بہانہ نہیں چلے گا. آپ لوگوں کے پاس بہت بہانے الیکشن نہ کرنے کے. 8 اکتوبر کو کہاں سے سب چیزیں آ جائیں گی, کہاں سے پیسہ آئے گا, کہاں سے سکیورٹی ہے. آج عدالتوں نے سارے اداروں کو محکموں کو بتا لیا ہے کہ کیوں نہیں آپ لوگ خزانے کا بتائیں, کیوں آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے, کیوں آپ لوگ کے پاس فوج نہیں ہے, کیوں آپ لوگ کے پاس سکیورٹی نہیں ہے. پلیز ادارہ مت کریں, مت پاکستان کو خانہ جنگی کی طرف. آپ لوگ اگر الیکشن نہیں چاہتے تو پلیز معذرت کر لیں, الیکشن ہو کے رہے گا. آپ لوگوں کے بغیر بھی الیکشن ہو سکتا ہے کیونکہ اس وقت ہمارے پاکستان کا جو حال ہے, اس وقت پاکستان جس چوراہے پہ کھڑا ہے وہ آپ کی وجہ سے ہے. آج آپ لوگوں نے جو تجربے اس ملک کے ساتھ کی ہے, بیڑا غرق کر کے رکھے ہیں, معاشیت ہر چیز تباہ برباد ہو گئی ہے. اور آپ لوگ ابھی بھی الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. صرف میڈیم کو ہے, وہ صرف یہ ہے کہ عمران خان کو نااہل کر دیں اور ہم لوگ اپنی من مرضی کے فیصلے کریں. اب یہ نہیں چلے گا, اب یہ نہیں ہوگا کیونکہ عوام آپ لوگوں سے نہیں کرتی. طاقت کے زور پر اقتدار نہیں جیتے جاتے. اگر جیتنا ہے تو عوام میں ہو, عوام کا دل جیتو, پھر ہم تمہیں بتائیں گے کہ کون کس کے ساتھ ہم کریں گے. اور آپ لوگ یہاں سے چلے جائیں تو بہتر ہے کیونکہ عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے. کیونکہ عوام نے آپ کو زور سے بتا دیا ہے کہ ہم لوگ آپ لوگ چور ہیں جو زبردستی مسلط کیے گئے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے حضور نے جب پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ پاکستان ترقی کرے گا اور حقیقی آزادی کی جنگ یہ عوام جیت کے عمران تیرے 40 سال بے شمار. اور یہاں میں صرف ایک چیز کہنا چاہتا ہوں, ہم عدالتوں کے ساتھ کھڑے, ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر فیصلے بہترین ہوئے تو یہ پاکستان ترقی کرے گا اور عوام کا جو اعتماد ہے بحال ہوگا. اور پلیز خدایا حق اور سچ کے فیصلوں کے ساتھ ہم ہر وقت کھڑے ہیں. اگر فیصلے ہمارے اگینسٹ بھی آئے تو ہم پھر بھی اپنی عدالتوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اور میں اپنے چیف جسٹس صاحب سے کہنا چاہتی ہوں, ہم آپ کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. یہ حق اور سچ کا فیصلہ جو آپ نے کیا ہے, جتنا پریشر تھا آپ پر, جتنی سازشیں کی گئی, مگر پھر بھی آپ حق اور سچ کے لیے کھڑے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا نام ہماری آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی اور تاریخ میں لکھا جائے گا. اور میں آپ کو سلام پیش کرتی ہوں.